हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि एक दिन हम बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बैठे हुए थे। अचानक एक आदमी आया जिसका लिबास इंतहाई सफ़ेद था, बाल इंतहाई स्याह थे, मगर उस पर सफ़र के कोई आसार भी दिखाई नहीं देते थे। न ही उसकी दाढ़ी उसके लिबास पर कोई गर्दो गुबार था, न ही कोई चेहरे के आसार बताते थे कि यह सफ़र करके आया है। और फिर हम में से कोई उसे जानता भी नहीं था, ना वो मक्के से था, ना मदीना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से था। हम में से कोई उसे पहचानता भी नहीं था, ना नाम से, ना शक्ल सूरत से। पाक उमर पाक फरमाते हैं कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया और आका अलैहिस्सलाम के हुजूर दो जानों होके बैठ गया। उसने अपने हाथ घुटनों के साथ ऊपर रखे और घुटनों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों के साथ मिला दिया और फिर यूं अर्ज करता है, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इस्लाम के बारे में बता दीजिए, इस्लाम क्या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम ये है कि तू गवाही दे अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, बेशक मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, और नमाज कायम कर, ज़कात दो, रमज़ान के रोज़े रखो, बैतुल्लाह का हज करो अगर तुम्हारे पास ताकत और इस्तिताअत है। उस आदमी ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, आपने सच फरमाया है। यानी वो तस्दीक कर रहा है। उमर पाक कहते हम बड़े हैरान हुए, खुद सवाल करता है, खुद तस्दीक कर देता है। नबी अलैहिस्सलाम जब जवाब इरशाद फरमाते हैं, तस्दीक भी करता है, यूं लगता है ये सवालों के जवाब से वाकिफ है। फिर उसने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ईमान के बारे में बताइए। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान ये है कि तो अल्लाह ताला, उसके फरिश्तों, उसकी किताबों, उसके रसूलों, यौमुल आखिर यानी क़यामत के दिन पर ईमान लाए, तकदीर को माने, हर खैर व शर उसके साथ वाबस्ता है। फिर वो आदमी अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह, आपने सच फरमाया। फिर अर्ज की, या रसूल अल्लाह, एहसान क्या है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एहसान ये है अल्लाह ताला की इस तरह इबादत कर गोया कि तू उसको देख रहा है। अगर ऐसा नहीं तो इस तरह तो इबादत कर, ये यकीन रख कि वो तुझे देख रहा है, तेरा अल्लाह तुझे देख रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहसान ये है कि यूं इबादत कर गोया कि तू अपने खुदा को देख रहा है, या ये यकीन तो कम अज कम रखना कि तेरा अल्लाह तुझे देख रहा है। अर्ज करता, या रसूल अल्लाह, आपने सच फरमाया। फिर वो अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह, मुझे क़यामत के बारे में बता दें। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जवाब देने वाले ने, सवाल करने वाला इससे ज्यादा जानने वाला नहीं। जवाब देने वाला और सवाल करने वाले से ज्यादा जानने वाला नहीं। अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह, उसकी कुछ अलामतें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी कुछ निशानियां बता दी। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बांदियों से उनके आका पैदा होंगे, जब नंगे बदन, नंगे पांवों वाले, नंगे दस्त चरवाहे, वो लोग जो कभी नंगे बदन थे, नंगे पांव थे, बकरियां चराते थे, चरवाहे थे, बड़ी बड़ी इमारत तामीर करेंगे। वो चला गया और आप अलैहिस्सलाम
کہ حضور بیٹھا رہا، آپ علیہ السلام نے فرمایا، حضرت عمر پاک کہتے ہیں کہ وہ سوال اور جواب کر کے وہ آدمی چلا گیا۔ میں بارگاہ رسالت میں بیٹھا رہا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا، اس سائل کے بارے میں کوئی جانتا ہے؟ تم میں سے کوئی پہچانتا ہے یہ کون تھا؟ میں نے عرض کی، واللہ عالم بالرسول، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، فَإِنَّهُ جبریل آتاکم یعلمکم دینکم، فرمایا یہ جبریل تھا، تمہیں تمہارا دین سکھانے آیا تھا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا یہ جبریل امین تھے، تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے۔ تو جبریل امین میرے پیغمبر کی بارگاہ میں عرضگزاری کر رہا ہے۔ تو یہاں اس احادیث پاک کو بیان کرنے کے بعد محدثین اور شارحین نے 2-3 باتیں نقل کی ہیں کہ حضرت جبریل علیہ السلام کامل آدمی کی صورت میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے، حالانکہ جبریل کی حقیقت ایک نور تھی۔ معلوم ہوا نورانیت اور کامل بشریت دو متضاد صفتیں نہیں ہیں، دو صفتیں نہیں ہیں، ایک ہی وجود میں جمع ہونا، ایک ہی وجود میں جمع ہونا محال نہیں ہے۔ اور حضرت جبریل علیہ السلام نور ہو کر وہ آدمی کی صورت میں جلوہ گر ہو جائیں تو اس کے نور میں فرق نہیں ہے۔ اگر پتہ یہ چلتا ہے کہ نور اور بشر دونوں صفتیں ایک جگہ جمع ہو سکتی ہیں، اسی طرح نبی کریم علیہ السلام کی ذات والا برکات اگر بشر بن کے آ جائیں تو ان کی نورانیت میں فرق نہیں پڑتا ہے۔ جبریل امین علیہ السلام بارگاہ رسالت میں ادب کے ساتھ بیٹھ کے یہ پیغام دیا ہے کہ جب نوریوں کا سردار، فرشتوں کا امام بیت المعمور کا امام، جس کی رسائی سدرۃ المنتہا تک، جو پیغمبروں کے پاس اللہ کی کتاب اور اللہ کا کلام لے کر آنے والا، بارگاہ نبوت کے اندر جب آتا ہے دوزانوں بیٹھتا ہے اور وہ سیکھ رہا ہے، اور میرا پیغمبر کو وہ علم اللہ نے عطا فرمایا ہے کہ میرے پیغمبر کی بارگاہ میں آ کے جبریل بھی سیکھتا ہے۔ تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں، اور تیسرا مسئلہ یہ بھی اخذ کیا ہے کہ کبھی کبھی حضرت جبریل حضور کی بارگاہ میں تشریف لے آتے تھے، سوال و جواب اس لیے کرتے تھے تاکہ صحابہ کو دین سمجھ میں آ جائے۔ وہ سوال جو ادب کے اندر رہتے ہوئے صحابہ بارگاہ رسالت میں نہیں کرتے تھے، تو حضرت جبریل یوں کر رہے تھے اور میرا پیغمبر ارشاد فرما رہا تھا، وہ تصدیق کر رہا تھا یہ باتیں ایسے ہی ہیں جیسے یا رسول اللہ آپ فرما رہے ہیں۔ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے فرمائے ہوئے کلمات طیبات جب صحابہ یوں سنتے اور ان پر پھر عمل کرتے، اور یوں صحابہ کو دین کے سیکھنے کا موقع میسر آ جاتا تھا۔